اس مختصر ترین سی ویلوگ میں ہم بات کریں گے سندھ پولیس کے آئی جی غلام نبی میمن کا وہ کون سا خواب جو ہے وہ شرمندہ تعبیر ہونے جا رہا ہے، جس کا میں نے ذکر پچھلے پروگرام میں کیا تھا، لیکن دانستہ میں نے اس کی تفصیل نہیں بیان کی تھی، آپ سب کو سسپینس پر رکھا تھا۔ تو آج کے پروگرام میں ہم وہ بریکنگ نیوز دینے جا رہے ہیں کہ خود بیٹھے بٹھائے جو ہے وہ ان کی اوپر والے نے سن لی ہے یا پھر قسمت کی دیوی دیوتا ان پر مہربان ہو گئے ہیں۔ یہ کارنامہ سر انجام دینا کا جو سہرا ہے وہ خود ملک کے ممتاز صحافی امداد سومرو کے سر جاتا ہے، جنہوں نے کراچی کی ایک تقریب میں جو ہے سندھ पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन में जेको करप्शन ऐं रिश्वत आहे उहा ज़ीरो आहे। हाणे असां सिंध जे तरफ़ अचूं था त सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन जे चेयरमैन खां मूं पुछियो त तव्हां वटि कीअं इहे जेके आहिनि सीटूं विरहायूं थियूं वञनि, त उन जो चवणु हो त 40% सियासी असां तौर ते ॾियूं था, 40% हम अपना थोड़ा बहुत चक्कर करते हैं कि बच्चों की रोज़ी रोटी बन जाए, और 20% मेरिट है। ये वसीम साहब ने मुझे खुद कहा, और वसीम साहब अगर चैलेंज करेंगे तो मैं वो ऑडियो भी पेश कर दूंगा। लेकिन हकीकी तौर पर सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन में जो मेरिट है वो लेस देन 5% है। अच्छा, इसमें जो बुर्डो साहब ने पहले बताया कि 2024 की एक स्कूल टीचर की एक पोस्ट आई थी जिसका पर्चा आउट हुआ था, और उसकी जो एफआईआर थी, सलाउद्दीन साहब मैं आपकी थोड़ी तवज्जो चाहूँगा कि 2024 में स्कूल टीचर की एक पोस्ट थी। स्कूल टीचर की जो नौकरी है वो 30 से 60 लाख रुपए में बिकती है। वो जो पोस्ट थी उसका पेपर आउट हुआ तो उस जब शोर मचा मीडिया में, ख़ास तौर पर सोशल मीडिया में, तो वो एफआईआर कटी GOR कॉलोनी थाने में हैदराबाद में, और ये पहली पुलिस इन्वेस्टिगेशन थी जिसमें जो मुलजमान थे वो चीख के कह रहे थे कि हमारी इन्वेस्टिगेशन पुलिस ना करे क्योंकि एक एजाज लाखों कुछ बेहतर आईओ था, हमारी इन्वेस्टिगेशन सिंध का एंटी करप्शन डिपार्टमेंट करे, ये पुलिस का डोमेन नहीं है। वो चीज़ आई एंटी करप्शन में, और उस एफआईआर का फयादी बना साबिक सेक्रेटरी हफीज़ लगारी। मेरे पास डॉक्यूमेंट एविडेंस है, वो मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा। वो हफीज़ लगारी खुद करप्शन में इन्वॉल्व है, और वो खुद एजेंट से बात कर रहा है और पास कराने की बातें कर रहा है। अच्छा, जब एंटी करप्शन ने इस इंक्वायरी का आगाज़ किया तो एफआईए से जो मेन असिस्टेंट कंट्रोलर गिरफ्तार हुआ था, जिसका नाम ज़ैन आलम खोड़ो है, उसकी मोबाइल फ़ोन की जब फॉरेंसिक कराई गई एफआईए से तो उसमें से 72,000 डॉक्यूमेंट्स निकले, जिसमें एजेंट्स के साथ साथ बात, उसकी मैं कुछ चीज़ें दिखाऊंगा क्योंकि वो मेरे इदारे की अमानत है कि सबसे पहले मैं उसको जियो पे दी न्यूज़ में रिपोर्ट करूंगा, और उसके बाद उसको हम सोशल मीडिया पे पब्लिक करेंगे। और जितने भी मेरे भाई यहाँ पर, जितना भी मुझा भाइर है विक्टम वेठान, उहा उन्हनि सभिनी जी अमानत आहे, उहो उनखे मीडिया जे फोरम ते कनि। ऐं मां गुज़ारिश कंदुसि, मैं गुज़ारिश करूँगा सलाउद्दीन साहब से, गुज़ारिश करूँगा हक नवाज़ तालपुर साहब से, सोहू साहब से कि ये वकील बने, और पिटिशनर के लिए मैं प्रोफेसर याकूब चांडो साहब को गुजारिश करूंगा कि ये पिटिशनर बने, और जो 72,000 डॉक्यूमेंट एविडेंस मेरे पास मौजूद हैं, इस वक्त भी मेरे पास मेरी गाड़ी में मौजूद है, वो मैं आपको दूंगा। आप मुझे फरीक बनाएं कि इसने ये इल्ज़ाम लगाया है कि वसीम ने ये कहा है, आप मुझे फरीक बनाएं उसमें, और मैं सिंध हाई कोर्ट के प्लेटफार्म पे, सुप्रीम कोर्ट के प्लेटफार्म पे, और हर प्लेटफार्म में मैं जवाबदा हूँगा और डॉक्यूमेंट एविडेंस पेश करूँगा और बताऊँगा कि इन्होंने ये करप्शन की है। जो है सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन की जो है तमाम सियाकारियाँ, उनकी तमाम बदामालियाँ, उनके तमाम करप्शन जो है वो खोल कर जो है बयान कर दिए थे कि कौन कितने पैसे लेता है। ये पूरा का पूरा जो है वो इदारा जो है ये करप्शन में इस वक्त गोते खा रहा है। कोई भी सर्विस जो हो, चाहे पुलिस की हो, चाहे कोई एजुकेशन की हो, चाहे कोई भी सर्विस जो इस इदारे के तुफैल जो है वो कमीशन के ज़रिए लोग आते हैं, वो रिश्वत के बग़ैर नहीं ली जा सकती।
اب اس انکشاف کے بعد جو ہے پورا کا پورا ادارہ بشمول چیئرمین ان کے پیچھے پڑ گئے، انہیں تڑیاں دی، دھمکیاں دی، انہیں جو ہے وہ مجبور کرتے رہے کہ جو کچھ انہوں نے کہا ہے وہ اس پر معافی مانگے، اس کی تردید کرے، ورنہ ان کی ایسی کی تیسی کر دی جائے گی، جس پر امداد سومرو نے جو ہے وہ اس کی رپورٹ کی اور خود پریس کلب اور اپنے جو ہے وہ ادارے میں بھی اس کی انہوں نے کمپلینٹ کی کہ یہ ان کے ساتھ انہیں اس قسم کی جو ہے وہ دھمکیاں دی جا رہی ہے، سچائی کا گلا گھونٹنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور ان کا منہ جو ہے وہ بند کرنے کے لیے ان پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے۔ اور یہ تمام تر الزامات جو ہے وہ انہوں نے تحریری طور پر عائد کیے ہیں، جبکہ خود سندھ پبلک سروس کمیشن کی جانب سے انہیں ایک لیگل نوٹس دیے جانے کی بھی اطلاع ملی ہے، اور خود جو ہے وہ ان کے خلاف جو ہے وہ سائبر کرائم میں بھی جو ہے وہ رپورٹ کرنے کی انہوں نے کوششیں کی ہیں۔ تو جس کے نتیجے میں جو ہے وہ اب پورا کا پورا جو ہے یہ ادارہ جو ہے وہ اسکینڈلائز ہو چکا ہے، جس کے نتیجے میں یقیناً جو ہے وہ سندھ پبلک سروس کمیشن کے جو چیئرمین ہیں اس وقت مسٹر وسیم، ان کی تبدیلی جو ہے وہ ناگزیر ہو چکی ہے۔ انہیں ہر حال میں ان کا مواخذہ کر کے ان پر اور ان کے اراکین پر مبینہ طور پر کرپشن کے الزامات عائد کر کے ان کی چھٹی ہونے جا رہی ہے۔ اب آئی جی سندھ غلام نبی میمن کا اس سارے معاملے سے کیا لینا بنتا ہے، اور میں نے کیوں کہا تھا کہ ان کی قدرت نے سن لی ہے، قسمت کی دیوتا ان پر مہربان ہو گئے۔ اطلاع یہ ملی تھی کہ 31 دسمبر 2025 تک جو ہے غلام نبی میمن سندھ پولیس کے آئی جی کے طور پر کام کرتے رہیں گے، اس کے بعد ان کی چھٹی ہو جائے گی، یعنی کہ وہ ریٹائرڈ کر دیے جائیں گے، ریٹائرمنٹ پہ چلے جائیں گے، یعنی کہ پولیس گروپ سے ان کا پھر کوئی تعلق نہیں رہے گا۔ لیکن جانے سے پہلے جو ہے، ریٹائرمنٹ سے پہلے انہوں نے جو ہے وہ اپنی اگلی منزل کی جو ہے وہ تلاش پہلے ہی شروع کر دی تھی۔ یہ بھی کسی سے ڈکی چھپی بات نہیں ہے کہ سندھ کے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ ان کے بہت کلوز ہیں، بہت قریب ہے۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ وہ سمجھ سے بالا تر ہے، لہٰذا اس دوستی کی وجہ سے، اس وزیر اعلیٰ کے تعلقات کی وجہ سے جو ہے وہ سندھ پبلک سروس کمیشن کے ان کو ممبر بنائے جانے کی آفر تو پہلے ہی کر دی تھی کہ ریٹائرمنٹ کے بعد انہیں سندھ پبلک سروس کمیشن کا ممبر بنا جائے، لیکن وہ اس عہدے کے لیے جو ہے وہ خوش نہیں تھے، مطلب یہ عہدہ ان کے شائن نشان نہیں تھا، وہ کی نظریں جو ہے وہ چیئرمین شپ پر پڑی تھی۔ تو اب یہ انہیں ایک موقع مل گیا، ایک اسکینڈل مل گیا، جس کی وجہ سے جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ کہتے ہیں کہ سی ایم کو ابھی سے رام کرنا شروع کر دیا، اور دوسرے جو جہاں کہتے ہیں کہ ان کے تعلقات ہیں، مبین طور پر میڈیا رپورٹس کے مطابق کہ مختلف جو ایجنسیاں ہیں، یا آئی بی ہو گیا ہے، یا ایم آئی ہو گیا، یا آئی ایس آئی ہو گیا، وہاں سے بھی کہتے ہیں کہ اس ادارے کی ناقص کارکردگی، کرپشن کے حوالے سے جو ہے کہتے ہیں رپورٹیں جو ہے وہ بنوائے جانے کا سلسلہ شروع کر دی، تاکہ اپنے راستے کے، اپنے خواہشات کی راہ کے اس کانٹے کو آسانی سے نکالا جا سکے، اور یہ منصب انہیں جو ہے کیک کی طرح سے پلیٹ میں رکھ کر پیش کرنے میں جو ہے سندھ کے وزیر اعلیٰ کو کسی قسم کی پریشانی کا، کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ تو یہ تھا وہ بیٹے بیٹائے سپنا ان کا پورا ہو گیا۔ خود ملک کے ممتاز صحافی امداد سومرو کی اس غیر معمولی بہادری، غیر معمولی جرأت مندانہ تقریر کی وجہ سے، جو انہوں نے ایک تقریب میں کی تھی خود سندھ پبلک سروس کمیشن کی بدعمالیوں سے متعلق، یہ تو تھی سندھ کی خبر۔ اب ہم جاتے جاتے ہم بات کریں گے بلوچستان پولیس کے حوالے سے، جہاں پر بڑی مشکل سے 1.5 ماہ کی غیر معمولی تاخیر کے بعد جو ہے محمد طاہر خان کو جو ہے وہ آئی جی بلوچستان تو تعینات کر دیا، لیکن جس کسی نے بھی یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا عجلت میں، وہ یا تو آنکھوں سے اندھا تھا، یا پھر عقل سے بہرا تھا، یا پھر کیا اس کو سمجھ بوجھ نہیں تھی کہ جہاں پوسٹنگ کرتے ہوئے یہ نہیں سوچا کہ وہاں پر ان سے 3 بیج زیادہ سینئر جو ہے ایز ایڈیشنل آئی جی کے کام کر رہا ہے۔ حالانکہ 3 نام بھجوائے گئے تھے وفاقی حکومت کو آئی جی بلوچستان کے حوالے سے، اس میں خود سعید وزیر کا نام تھا، اختر عباس کا نام تھا، اور محمد طاہر خان کا نام تھا۔ سعید وزیر کی پوسٹنگ پہلے ہی ایڈیشنل آئی جی بلوچستان کی حیثیت سے تھی، اور
मुअज़्ज़म जा अंसारी के रिटायरमेंट के बाद, यानी 4 अगस्त को रिटायर हुए थे, उसके बाद से वो आईजी बलूचिस्तान के हैसियत से अपने फ़राइज़ इंतहाई खुश असलूबी से सर अंजाम देते चले आ रहे थे। ख़याल यही था कि उनके इस अच्छे कारनामों के नतीजे में उन्हें ही कंटिन्यू कर दिया जाएगा, उन्हें ही बलूचिस्तान का आईजी बना दिया जाएगा। लेकिन इंसान सोचता कुछ है, होता कुछ है, और उनके बजाय जो है दूसरे लोगों ने, जिन्होंने इन पर कोई नापसंदीदगी का इज़हार किया था या जो उनके मेयार पर पूरे नहीं उतर रहे थे, उन्होंने इनके बजाय जो है इनसे 3 बेज जूनियर मोहम्मद ताहिर को आईजी बलूचिस्तान तैनात करा दिया, बाकायदा नोटिफिकेशन जारी करवा दिया। अब ये मौसूफ जो है ताहिर उनके अंडर में रह चुके हैं, यानी कि ख़ुद सईद वज़ीर जो है वो 25th कॉमन के हैं और ये जो है 28 के हैं। 3 कॉमन्स का फ़र्क आ रहा है। अंदाज़ा आप ये लगाएं, 23 और 26 के, सॉरी, ख़ुद ताहिर ख़ान। तो अब वो ये भी कहते हैं सईद वज़ीर के वो जब डीआईजी पेशावर थे तो ये उनके अंडर में एसएसपी पेशावर रह चुके हैं, 1 बार भी नहीं 2 बार भी, यानी इतने ज़्यादा जूनियर थे। अब मैं अपने जूनियर के अंडर में कैसे काम करूं, यही वजह है कि वो नहीं कर सकते। उन्होंने अपने चीफ सेक्रेटरी के ज़रिए जो है ख़ुद सेक्रेटरी स्टेट को जो है लंबा चौड़ा फर्रा भिजवा दिया कि ये आपने जो है वो नाइंसाफ़ी की जो है वो धज्जियाँ बिखेर दी हैं, ये आपने क्या कर दिया है, या तो मुझे तब्दील करें या उन्हें तब्दील कर दें। हमारी हैसियत अब एक म्यान में 2 तलवारों वाली हो गई है, हम नहीं रह सकते दूसरे के अंडर में। मैं उनसे सीनियर हूँ, ना वो मेरे बॉस बनकर काम कर सकेंगे, ना मैं उनका जूनियर बन के काम कर सकूँगा। लिहाजा अब उन्होंने लेटर तो भिजवा दिया, यकीनन जो है ताहिर आईजी को तो तब्दीली नहीं होगी, तब्दीली ख़ुद सईद वज़ीर की ही कर दी जाएगी। अब जो पुलिस वाले सिंध से ट्रांसफ़र हुए थे बलूचिस्तान में बतौर सज़ा, उसमें असगर उस्मान जो है उन्हें तो इन्वेस्टिगेशन कोयटा की पोस्टिंग दे दी गई है। शैला कुरैशी अभी तक पोस्टिंग से महरूम हैं। ख़याल ये कि डीआईजी नसीराबाद आसिम कायम खानी इन्हें अपने किसी डिस्ट्रिक्ट में एसएसपी लगवाने के लिए इस वक्त हाथ पाँव मार रहे हैं। नए आईजी का इंतज़ार है, नए आईजी ने चार्ज ले लिया है, उनके बाद अब मेरा ख़्याल है इनकी पोस्टिंग कर दी जाएगी। जबकि शाद इब्न मसीह जो है बलूचिस्तान कांस्टेबली के कमांडेंट बनने में कामयाब हो गए हैं, और सुहेल अहमद जो कि पहले खुजदार के डीआईजी रह चुके हैं। सईद वज़ीर अगर आईजी बनते तो शायद उन्हें दोबारा इस मनसब पर लाने में अपना किरदार अदा करते हैं, दोनों में मरासिम अच्छे हैं। लेकिन नए आईजी मोहम्मद ताहिर ख़ान से भी इनके मरासिम अच्छे हैं, लेकिन वो ईमानदारी, दयानतदारी, उसूल परस्ती के एक चलते फिरते इश्तिहार हैं। शायद जो है वो सुहेल अहमद के साबका कारनामों को देखते हुए जो है वो किसी भी सूरत में उन्हें जो है खुजदार का डीआईजी बनवाने की गलती नहीं करेंगे, क्योंकि उनके मरासिम जो है वो ख़ुद अली हसन ब्रोई से जो है वो अफसर वाले नहीं बल्कि नौकर वाले हैं। ये कहना है ख़ुद पुलिस के इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए करना। ये तो आज का हमारा प्रोग्राम कैसा लगा, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। इसी के साथ जाया जाता हूँ, अल्लाह हाफिज़।